नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबाओं में हमेशा एक बात फरमाया करते थे कि मुसलमान एक दिन रोमन एम्पायर और पर्शियन एम्पायर को फतह करेंगे और उस दिन मुसलमानों की ये कौम दुनिया की सबसे बड़ी एम्पायर बन जाएगी और सबसे ताकतवर एम्पायर बन जाएगी। लेकिन उससे पहले ही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वफ़ात पा जाते हैं और इसीलिए हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु आपकी वफ़ात का यकीन भी नहीं कर पाते, क्योंकि अभी तक ना तो रोमन एम्पायर को फतह किया था और ना ही पर्शियन एम्पायर को। वो ये नहीं जानते थे कि अल्लाह ताला उन्हीं के हाथों से इसको फतह दिलाएगा। वो खुद ही रोमन एम्पायर और पर्शियन एम्पायर को फतह करेंगे और इस्लामिक एम्पायर दुनिया का सबसे बड़ा एम्पायर और सबसे ताकतवर एम्पायर बन जाएगा। अब दौर शुरू होता है हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का, और मदीने में हर तरफ फितने फैलने लगी। जो लोग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में उनके सामने खड़े होने की भी हिम्मत न रखते थे, अब वो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ की खिलाफत में फितना बनकर सामने आने लगे। इन सभी फितनों से निपटने के लिए हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु ने खालिद बिन वलीद की लीडरशिप में सभी का मुकाबला किया और एक बार फिर पूरे अरब पर इस्लामी हुकूमत उरूज पर आई। लेकिन उनमें से एक जंग ऐसी भी थी जिसमें मुसलमानों को एक बड़ा नुकसान उठाना पड़ा, और वो जंग थी जंगे यमामा, जिसमें कम से कम मुसलमानों के 700 सहाबी ऐसे शहीद हुए थे जो हाफिज़ कुरान थे। जिसके बाद कुरान शरीफ को एक मुकम्मल तौर पर मस्जिद नबवी में बहुत सारे सहाबाओं के साथ मिलकर हज़रत ज़ैद बिन साबित रज़ियल्लाहु अन्हु ने लिखा, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में भी कुरान शरीफ लिखा करते थे। लेकिन एक मिनट, अभी तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु ने सिर्फ पूरे अरब पर इस्लामी हुकूमत कायम की थी, अभी तो इस्लाम को इस पूरी दुनिया में फैलना बाकी था। अरब से बाहर दो एम्पायर्स जो दुनिया के सबसे पुराने और ताकतवर एम्पायर होने के साथ साथ सबसे बड़े एम्पायर भी थे, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा फरमाया करते थे कि एक दिन हम रोमन एम्पायर और पर्शियन एम्पायर को फतह कर लेंगे। लेकिन अब वक्त करीब आ गया था इन दोनों एम्पायर से टकराने का। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जब मुसलमान मक्का से मदीना हिजरत करके धीरे धीरे अपनी ताकत बढ़ा रहे थे, तब ये दोनों एम्पायर्स, रोमन एम्पायर्स और पर्शियन एम्पायर्स, आपस में जंग कर रहे थे, और ये दोनों ही इस्लाम के सख्त खिलाफ भी थे। जब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पर्शियन एम्पायर में इस्लाम की दावत देने के लिए एक ख़त भेजा, तो पर्शियन एम्पायर के बादशाह खुसरो ने वो ख़त फाड़ कर फेंक दिया था। लेकिन उसके कुछ वक्त के बाद ही खुसरो के बेटे ने ही खुसरो को कत्ल किया और पूरे ईरान पर हुकूमत करना चाहा। लेकिन उसके भी एक कमानदार ने उसके बेटे को भी कत्ल कर दिया और ख़ुद तख्ता हुकूमत पर बैठ गया। लेकिन इसको भी हटा दिया गया और एक औरत को तख्ता हुकूमत पर बैठा दिया गया, और ऐसे ही करते करते ईरान के बहुत सारे बादशाह बदलते गए और हुकूमत कमज़ोर होती गई। और इस बात को हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु खूब जानते थे कि यही वो वक्त है जब पर्शियन एम्पायर पर हमला किया जा सकता है। तो जैसे ही मुसलमानों ने जंगे यमामा में फ़तह हासिल की, वैसे ही मदीना में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु ने एक ख़त लिखा और हज़रत खालिद बिन वलीद की तरफ भेजा कि बजाय वो मदीना आने के ईरान में पर्शियन एम्पायर की तरफ चले जाएं। पर्शियन एम्पायर बहुत ही बड़ा एम्पायर था। उसमें ईरान, इराक, मिस्र, तुर्की, अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के भी कुछ हिस्से शामिल थे। खालिद बिन वलीद अपना 18,000 का लश्कर लेकर ईरान की तरफ गए, और ईरान के जिस इलाके में वो गए आज उसे हम कुवैत के नाम से भी जानते हैं। पहले तो उन्होंने पर्शियन एम्पायर को एक ख़त लिखा जिसमें लिखा था, या तो इस्लाम कबूल कर लो या फिर जंग के लिए तैयार हो जाओ, क्योंकि मैं तुम्हारी तरफ ऐसे योद्धाओं को ला रहा हूँ जो शहीद होने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं। शहादत उनको इतनी ही प्यारी है जितनी प्यारी तुमको तुम्हारी ज़िंदगी। पर्शियन एम्पायर के जनरल ने सोचा
یہ ابھی ابھی مسلمان بنے ہیں، ان کے پاس اتنی کہاں ہمت جو دا گریٹ پرشین ایمپائر سے مقابلہ کر سکے۔ اس نے ان کے خط کو بہت ہی لائٹلی لیا اور اوائڈ کیا، اور یہی اس کی سب سے بڑی غلطی تھی۔ اور خالد بن ولید اپنے 18,000 کا لشکر لے کر کویت کے پہلے سٹی قزیمہ کی طرف بڑھے، تو کویت کا جنرل بھی 30-40 ہزار کی ایک فوج قزیمہ کی طرف بھیج دیتا ہے۔ تو خالد بن ولید وہاں سے ہٹ کر کویت کے دوسرے سٹی عفیر کی طرف بڑھ جاتے ہیں۔ اصل میں تو یہ خالد بن ولید کا ہی پلان تھا۔ اب قزیمہ میں جب وہاں کا جنرل دیکھتا ہے کہ یہ لوگ قزیمہ پر نہیں، یہ لوگ تو عفیر پر حملہ کرنے والے ہیں، تو وہ اپنے اس 40,000 کے لشکر کو عفیر کی طرف ہی موڑ دیتا ہے۔ تو خالد بن ولید واپس اپنے لشکر کو قزیمہ کی طرف لے آتے ہیں اور وہیں پر آ کر اس لشکر کے آنے کا انتظار کرتے ہیں، اور ان لوگوں کو آرام کرنے کا بھی موقع نہیں دیتے۔ اور جیسے ہی پرشین ایمپائر کی یہ فوج قزیمہ میں واپس آتی ہے تو خالد بن ولید جنگ کے لیے بالکل تیار ہوتے ہیں۔ خالد بن ولید کی یہ زبردست پلاننگ تھی کہ پرشین ایمپائر کو اتنا تھکا دیا جائے کہ جنگ کے دن وہ لوگ لڑ ہی نہ پائیں۔ اس میں ایک وجہ یہ بھی تھی کہ پرشین ایمپائر کی فوج ایک پروفیشنل آرمی تھی۔ ان کے پاس جو ہتھیار تھے وہ بھاری تھے، بڑے تھے، مضبوط تھے، جن کو ایک جگہ سے دوسری جگہ لانے میں ہی مشکلیں ہوتی تھی۔ اسلامی فوج کے پاس یہ سب نہیں تھا، لیکن اللہ پر یقین اور ایمان بہت مضبوط تھا۔ ہتھیار بھی کچھ خاص نہیں تھے، اور یہی وہ خاص وجہ تھی جس کی وجہ سے خالد بن ولید کا لشکر ایک جگہ سے دوسری جگہ بہت تیزی سے چلا جاتا تھا۔ خالد بن ولید نے یہی پلان بنایا تھا۔ وہ جانتے تھے کہ کوانٹٹی اور نمبرز کے حساب سے وہ کبھی بھی پرشین ایمپائر کی فوج کو نہیں ہرا پائیں گے، اسی لیے انہوں نے پہلے پرشین ایمپائر کی فوج کو تھکا دیا۔ پہلی بار مسلمانوں کی فوج دا گریٹ پرشین ایمپائرز کے سامنے کھڑی تھی، اور پرشین فوج کا جنرل مسلمانوں کے جنرل کو اکیلے لڑنے کا چیلنج دیتا ہے، اور پرشیا کی فوج زور زور سے نعرے لگانے لگی۔ لیکن جب دیکھتے ہیں کہ مسلمانوں کی فوج سے ایک 7 فٹ کا جنرل اپنی تلوار ہوا میں لہراتے ہوئے آگے بڑھ رہا ہے، وہ کوئی اور نہیں خالد بن ولید تھے۔ کہا جاتا ہے کہ ان کی باڈی بالکل حضرت عمر رضی اللہ عنہ جیسی ہی تھی۔ ایسا بھی مانا جاتا ہے کہ جب حضرت خالد بن ولید گھوڑے پر بیٹھتے تھے تو ان کے پیر لگ بھگ زمین کو چھو ہی لیتے تھے، اتنا اونچا قد تھا ان کا۔ اب خالد بن ولید کا مقابلہ پرشیا آرمی کے جنرل سے ہوتا ہے، اور پرشیا آرمی دھوکے سے 2 آدمی اور بھیج دیتی ہے، لیکن خالد بن ولید اکیلے ہی تینوں سے مقابلہ کر لیتے ہیں اور تینوں کو مار ڈالتے ہیں، اور اسی کے ساتھ دونوں فوج میں جنگ شروع ہو جاتی ہے، اور پرشیا آرمی بنا جنرل کے لڑتی ہے۔ پہلے تو یہ مقابلہ بہت دیر تک چلتا ہے، بہت ٹکر کا چلتا ہے، بہت مضبوطی سے چلتا ہے۔ پرشین آرمی بنا اپنے جنرل کے دنیا کے سب سے بڑے جنرل خالد بن ولید کی آرمی سے لڑ رہی ہے، اور دھیرے دھیرے یہ جنگ اپنے انجام کو پہنچتی ہے اور جیت مسلمانوں کی ہوتی ہے، اور دھیرے دھیرے کر کے خالد بن ولید پورے کویت کو فتح کر لیتے ہیں، اور اس کا کنٹرول مدینے چلا جاتا ہے۔ اور یہ پہلی بار تھا جب اسلام عرب دیشوں سے نکل کر باہر کی دنیا میں اپنا پہلا قدم رکھتا ہے۔ لیکن جنگ ابھی ختم نہیں ہوتی، یہ تو ابھی شروعات ہے دا گریٹ اسلامک ایمپائر کی۔ اس کے بارے میں ہم لوگ بات کریں گے، لیکن سبسکرائب فار مور اپڈیٹس۔